औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन। आपको मैं संडे वेबिनार में खुशामदीद कहता हूँ। और आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो पहली दफ़ा इसमें ज्वाइन कर रहे हैं, लेकिन उनके जो मैंने मुख्तसर सी इंफॉर्मेशन भेजी थी आप लोगों के लिए, वो मेरे ख्याल से आपके पास होगी। इनका पूरा नाम डॉक्टर इमरान मुश्ताक है और ये जो है साइकेट्रिस्ट हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इन्होंने पहले इसके अंदर काम किया और बाद में साइकेट्री में आया, तो इनको अल्हम्दुलिल्लाह पीड्स और साइकेट्री दोनों के बारे में बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन फर्स्ट हैंड है, जो कि बहुत कम लोगों को हासिल होती है। इन्होंने 99 एसएमसी से ग्रेजुएशन किया था, फिर लियाकत नेशनल में काम किया, कुछ अरसे हॉस्पिटल में काम किया, और वहीं से इनका बल्कि साइकेट्री में कुछ रुझान पैदा हुआ मैं हॉस्पिटल में काम करने के दौरान। फिर ये यूके आ गए, यहाँ पे आके इन्होंने फर्दर एक्सपीरियंस हासिल किया साइकेट्री के अंदर, और फिर एफआरसी साइक करने के बाद ये मुख्तलिफ जगहों पे एज ए कंसल्टेंट काम करते हैं 2009 से। और आजकल ये फील्ड में साइकेट्रिक यूनिट है, जो कि मुल्क में से 5-6 ऐसे साइकेट्रिक यूनिट हैं जो बहुत स्पेशलाइज्ड हैं, उसमें ये इन पेशेंट्स वार्ड के वो लुक आफ्टर कर रहे हैं। तो इनका एक बड़ा यानी तफसील बहुत ही डिटेल्ड एक्सपीरियंस है साइकेट्री के बारे में। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो इन्होंने कल मुझे बताई थी कि ये लिखने लिखाने का भी इनको शौक है, और माशाल्लाह सिर्फ हल्के फुल्के लेवल पे नहीं, बल्कि इन्होंने कई कुतुब लिखी हैं इसके ऊपर, बच्चों के ऊपर ख़ास तौर पे। और 2018 में इनकी एक किताब को जो है वो सदारती इनाम भी मिला था। किताब का नाम है बड़ा आदमी। तो आपको अगर मौका मिले, और मैं भी कोशिश करूंगा कि इसको किसी तरह हासिल करूं और फिर इसको मैं खुद भी पढूं। तो ये एक बहुत ही मुख्तसर सा तारुफ है डॉक्टर इमरान का। और डॉक्टर इमरान इस टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं, वो ऐसा टॉपिक है कि वो मेरे ख्याल से हर एक के दिल के बहुत करीब है, कि किस तरह औलाद के एक बेहतर तरीके से ना सिर्फ तरबियत की जाए, बल्कि उनका साइकोलॉजिकली किस तरह उनको मेंटेन रखा जाए इन हालात के अंदर। मैं किसी फर्दर डिले के बगैर डॉक्टर इमरान से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्टार्ट करें अपनी प्रेजेंटेशन। जज़ाकुमुल्लाह खैर डॉक्टर ज़िया, और बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपके इस तारुफ़ के लिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबियुल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। जी, आज का मौज़ू जिस पे हम बात करेंगे वो इस हवाले से है, बच्चों की तबीयत और उसमें पेरेंटिंग का रोल है, और ख़ास तौर पे पेरेंटिंग्स के हवाले से जो बाज़ मुश्किलात पेश आती हैं, उनका बच्चों की ज़हनी और नफ़सियाती बीमारियों के हवाले से क्या सिलसिला होता है। नॉर्मली ये बात हम अमूमन मैं ये लेक्चर इस तरह के इंग्लिश में होते हैं, तो बहरहाल मेरी पूरी कोशिश होगी उर्दू के हवाले से ही हम सारी बात करें, और कुछ टर्म्स शायद मुझे जो है वो अंग्रेज़ी में जो है वो इस्तेमाल करनी पड़े, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि बात जो है वो सिर्फ़ वो प्रोफ़ेशनल्स के लिए नहीं, वो आम हमारे जो पाकिस्तानी दोस्त हैं और साथी हैं, वो उन तक वो पहुँच जाए और उनके फ़ायदे का बायस बने। अब जब हम पेरेंटिंग पे बात करते हैं, तो पेरेंटिंग दरअसल क्या है? अगर इसको हम बड़े सादे अंदाज़ में बयान करना चाहें, तो ये वालिदैन का वो रवैया और बर्ताव है, जिसको वो अपने इस्तेमाल करते हुए बच्चों की किरदार साज़ी और शख्सियत साज़ी में वो बाकायदा हिस्सा लेते हैं, और ये एक अमली तौर पे वो इसमें शामिल होते हैं। और अगर आप किसी एक घर को या किसी घर के आप असूल और ज़वाबित को लेते हैं, तो ये उस मख़सूस घर के अपने असूल और ज़वाबित हैं, जिनको इस्तेमाल करते हुए वो अपने बच्चों की तालीम और तरबियत में हिस्सा लेते हुए उनको आगे बढ़ाने का बायस बनते हैं। अब हर घर का एक अपना माहौल होता है, एक अपना उनका अंदाज़ फ़िक्र होता है, और जो चीज़ मेरा ख़्याल है आपने भी देखी होगी,
کہ جو کچھ ہم نے اپنے والدین سے سیکھا یا اپنے گھر میں دیکھا یا پھر ایکسٹینڈڈ فیملی میں ہم نے بزرگوں کو جس طرح سے اپنی تربیت میں انہیں مصروف پایا، وہ ساری باتیں جو ہیں ہمارے لیے جو ہے وہ سمجھ لیجئے کہ مشعل راہ ہیں، اور انہی کو استعمال کرتے ہوئے ہم جس ماحول میں ہم رہ رہے ہوتے ہیں اس ماحول کے مطابق ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو جو ہمیں ایکسپیرینس ملا اس سے بہتر ایکسپیرینس ان کو ہم دیں۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہماری طرف سے بچوں کے حق میں کوئی کوتاہی نہ ہو۔ اب میں آج جو بات کرنا چاہوں گا خاص طور پہ 3-4 چیزیں ایسی ہیں جو ہم بچوں میں بہت مجھے کافی پچھلے 4-5 سالوں میں اب زیادہ نظر آنے لگی ہیں، اور خاص طور پہ پاکستانی بچوں میں بھی جو مطلب میری پریکٹس کے دوران بھی میری پرائیویٹ پریکٹس میں بھی اور ہاسپٹل کی پریکٹس میں بھی ہم جو دیکھ رہے ہیں مسلمان بچے اور پاکستانی بچے وہ کافی پریزنٹ کرنے لگے ہیں۔ اس میں جو چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں اس میں ایک تو ہوتا ہے کہ نیند نہ آنا یا نیند کا مسئلہ، سلیپ ڈیفیکلٹیز، اس کے علاوہ انگزائٹی یا سٹریس، انگزائٹی کو آپ گھبراہٹ کے معنوں میں بھی لے سکتے ہیں، اور ڈپریشن جسے اردو میں ہم یاسیت کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک جو ڈیفائنڈ بیہیویئر ہوتا ہے جو کہ بچے جو آپ کی بات مانتے نہیں، اپنی مرضی کرتے ہیں اور ان کو کسی بھی بات کے لیے راضی کر کے ان سے کام لینا جو مشکل لگے تو اس کو ہم ڈیفائنڈ بیہیویئر کے اس میں لیتے ہیں۔ تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم زیادہ دیکھتے ہیں۔ ایک اچھی بات یہ ہے کہ زیادہ تر جو چیزیں ہم بچوں میں دیکھتے ہیں وہ یا تو ان کے ماحول نے ان کو دی ہوتی ہیں یا پھر ان کے زندگی کے تجربات نے، اور یا پھر اس میں ان کی جو اپنی تعلیم و تربیت ہوئی ہوتی ہے، خصوصی طور پہ تربیت ان کے گھر میں، ان سب چیزوں کا اس پہ بہت جو ہے ایک خاص اثر ہوتا ہے۔ اب جو چیز میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ الحمدللہ تقریباً 24-25 سال ہو گئے اپنا مغرب میں میرا زیادہ وقت تو انگلینڈ میں گزرا، لیکن میں نے آسٹریلیا اور آئرلینڈ میں بھی میں کنسلٹنٹ رہا اور تو دنیا دیکھنے کا موقع ملا۔ ایک چیز جو سمجھ میں آئی اور جس نے الحمدللہ ایمان کو پختگی دی وہ یہ ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو اصول اور ضوابط اور ضابطۂ حیات ہمیں جو دیا ہے، ساری بات وہیں پہ ہے۔ یہاں پہ بھی مغرب میں بھی مختلف جو ہم نے ٹریٹمنٹس دیکھی ہیں، اور خاص طور پہ جو سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہیں یا انٹرونشنز ہیں، ان میں بھی بیس جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ وہیں سے لی گئی ہے۔ اب جیسے ایک مائنڈ فلنس ایک تھراپی ہوتی ہے جس کی ٹریڈیشن یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ جو بدھسٹ وہ میڈیٹیشن ہے وہاں سے لی گئی ہے، لیکن جب آپ اس کو اچھی طرح سے آپ اس کو دیکھتے ہیں، کرتے ہیں، تو آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ جو بنیاد جو ہے وہ 1400 سال پہلے ہی جو ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کر دی گئی تھی، اور اسی پہ بات کرتے ہوئے مختلف چیزیں جو ہیں وہ ہے۔ یہ ضرور ہے کہ جو خاص طور پہ جو سائیکولوجیکل انٹرونشن بہت ساری ہیں اس میں، مطلب جو کہ استعمال کی جاتی ہیں، اور وہ بڑے مطلب مخصوص قسم کے امراض کے لیے یا علاج کے لیے وہ ہوتی ہیں۔ تو یہ چیز اب بات کرتے ہوئے میں 2-3 آپ کو ایگزامپل بھی دوں گا جو مطلب جو کیسز میرے اپنے دیکھنے میں بھی آئے، اور پھر ہم اس پہ بھی بات کرتے ہیں کہ ہمارا برتاؤ بچوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے۔ اب پہلی بات یہ ہے کہ جو ہم ابھی بات کریں گے اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی بات ایسی ہو جو آپ کو اگر بری لگے تو میں پہلے سے معذرت چاہتا ہوں۔ اس بات کا مقصد جو ہے یہ میڈیکل ایڈوائس نہیں ہے، یہ ایک آپ سمجھیں کہ ایک خود آگاہی کی ایک منزل ہے جس کی طرف ہم بڑھنا چاہ رہے ہیں، اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم
हम अपने रवैयों को सीखें। और एक बात मैं हमेशा कहता हूँ और हमने सीखी भी, कि बच्चे के बिहेवियर को बेहतर बनाने के लिए अक्सर बच्चे को तब्दीली की ज़रूरत नहीं होती, तब्दीली की ज़रूरत उसके माँ-बाप को या उसके केयरर को होती है। आपको बात बड़ी अजीब लगी होगी ये। जब मैं करता हूँ ख़ास तौर पे एक क्लिनिकल सेशन में, तो लोग एकदम थोड़ा-सा जो है थोड़ी देर के लिए ख़ामोश हो जाते हैं। और तो मैं ये बात जब अभी करूँगा आगे इसको हम थोड़ी-सी, तो आप इसको समझ लेंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इसमें ये है कि कोई भी वालिदैन में से कोई भी माँ या बाप कभी नहीं चाहता कि उनके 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 बच्चे की तरबियत में कोई कमी रह जाए। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं, और लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि बहुत सारी चीज़ें जो हम आगे बढ़ा रहे होते हैं, वो हमारे अपने तजुर्बात पे होती हैं, और इस बात पे भी होती हैं कि जब हम बच्चों के साथ हमारे जो उनके साथ हमारा मुकालमा होता है, इंटरेक्शन होता है, उस दौरान हमारी अपनी ज़हनी और जज़्बाती कैफ़ियत कैसी है। बाज़ औक़ात होता है कि गुस्सा हमें किसी और बात पे होता है, वो उतर किसी और पे जाता है, और अगर वो अ, किसी वजह से बच्चा सामने हो, तो वो बच्चा बच्चा भी हैरान परेशान हो जाता है कि मैंने तो कुछ किया नहीं, तो मुझे इतनी बातें क्यों सुननी पड़ गईं। अब बच्चों के साथ हम क्या बर्ताव करें, कैसा बर्ताव करें? जो बातें हम अभी करेंगे, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ये वो सारी चीज़ें हैं जो हम जानते भी हैं, हम इन पे अमल भी करते हैं, और कभी-कभार बावजूद हम इस पे अमल नहीं भी कर पाते। अब आप भी जानते हैं कि बच्चों की पेरेंटिंग एक ऐसी चीज़ है जो मैं समझता हूँ कि ये एक उम्र भर का प्रोसेस है। आप ये समझ लीजिए कि अगर आपकी उम्र 50 साल है और आप अपने वालिदैन से कोई मशवरा माँगते हैं, तो वो उस मशवरे में उनकी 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 विज़न भी शामिल होगी, उनका तजुर्बा भी शामिल होगा। वो आपकी ज़हनी सलाहियतों से भी, आपके आपके मूड से भी वाकिफ़ होते हैं, और उस हवाले से आपको देते हैं। तो वो भी एक बड़ी एक समझ लीजिए कि कैलकुलेटेड किस्म का वो उनका एक मशवरा होता है आपके लिए। इसी तरह आपका 3 साल का बच्चा है, आपका 7 साल का बच्चा है, आपका 11 साल का बच्चा है, आपका 18 साल का बच्चा है, सबके लिए आपको जो है अपने अंदाज़ में, और उनके साथ जब आप डील कर रहे होते हैं, तो आपको तब्दील करना पड़ता है कि किस तरीके से आप उनसे मुकालमा करें, कैसे उनसे बातचीत करें कि वो समझ जाएँ। जो जो चीज़ बड़ी अहम है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, अमूमन एक एक उसूल है कि ज़िंदगी में इत्तेदाल पसंदी होनी चाहिए। बच्चों से आप प्यार करें, मोहब्बत करें। हम अपने बुज़ुर्गों से सुनते थे कि जी, अपना जो है वो खिलाओ जो है वो सोने का निवाला, लेकिन देखो शेर की निगाह से। तो उसका लुब-ए-लुबाब ये था कि जी, बच्चों की तमाम जो ज़रूरियात हैं, उनको आप समझें, उनको पूरा करें, और लेकिन उनकी हिफ़ाज़त ऐसे ही करें जैसे जैसे कि शेर अपने बच्चों की करता है। क्योंकि अम, बच्चे जो हैं वो आपके बच्चे हैं, और उनको कोई भी किसी भी हवाले से कोई अगर उनको तकलीफ़ पहुँचती है या नुकसान पहुँचता है, तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ आप ही को होती है। क्योंकि उनमें अगर कोई कमज़ोरी आ जाती है, कोई ऐसी बात होती है कि जिसकी वजह से वो परेशानी का शिकार होते हैं, बीमारी में मुब्तला होते हैं, तो बतौर वालिदैन हमारे लिए ये एक लम्हा फ़िक्रिया भी होता है, और बेहद तकलीफ़ का बायस होता है, और हम पूरी कोशिश करते हैं, जहाँ-जहाँ तक हमारी पहुँच होती है, हम भाग-दौड़ करते हैं कि हम बच्चों को उस मुश्किल से, परेशानी से और उस बीमारी से हम उनको निकालें। तो इत्तेदाल पसंदी से मुराद यहाँ पे मेरी ये है कि बच्चों के साथ अम, आप उतना प्यार करें कि जिसको आप मुस्तकिल मिज़ाजी से निभा सकें। यानी जब आप उनसे अम, ना इतना प्यार करें कि वो उस प्यार को अपना हक समझते हुए उनके लिए ये बात, जब आप उन पे गुस्सा करें तो उस गुस्से को बर्दाश्त करना उनके लिए मुश्किल हो जाए। ना हमेशा उनके साथ ऐसा रवैया रखें कि वो
ہر دم جو ہے وہ ڈرے سہمے رہیں کہ انہیں اندازہ ہی نہیں کہ اب میرے ماں یا باپ میں سے وہ میرے ساتھ بات کریں گے تو اب کیا بات کہیں گے. اور مستقل مزاجی جو ہے وہ ہم ایک بدقسمتی سے ہم مسلمانوں میں ذرا تھوڑی سی کم پائی جاتی ہے. مستقل مزاجی جب آپ پیرنٹنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا عمل ہے جس کو ہر دم ہر لمحے 24 گھنٹے آپ کے ساتھ رہنا ہے. یعنی کہ 24 گھنٹے تک آپ بچوں کو آپ ان کو وہ ماحول آپ ان کو دے رہے ہوتے ہیں جس ماحول میں وہ محسوس کریں کہ وہ محفوظ ہیں، ان کی ضروریات جو ہیں وہ ساری پوری ہو رہی ہیں، اور خاص طور پہ ان کے ایموشنل نیڈز جو ان کی جذباتی ضروریات ہوتی ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں یا نہیں. اور میں بڑے افسوس سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے مسلمان گھرانوں میں اور پاکستانی گھرانوں میں بھی یہ چیز مجھے اکثر کم نظر آتی ہے. ہم اپنے بچوں کو 3 سال کی عمر میں بھی آئی پیڈ لے کے دے دیتے ہیں، لیکن اس کی جذباتی ضرورت جو ہے یا ضروریات ہیں ان کو ہم بعض اوقات یا اگنور کر دیتے ہیں یا پھر یہ ہے کہ شاید ہم ان سے واقف ہی نہیں ہوتے. اب ہم جذباتی ضروریات کی جب ہم بات کرتے ہیں تو جذباتی ضروریات ایکچولی ہیں کیا؟ وہ یہ ہیں کہ بچہ جب پریشان ہے تو اس کی پریشانی کو ہم سمجھ کے اس پریشانی کا ہم علاج ڈھونڈیں. بچہ جب خوش ہے تو اس خوشی کو محسوس کر ہم اس کی خوشی میں شامل ہوں. بچہ جب خوفزدہ ہے تو ہم اس کو محسوس کریں کہ وہ کس بات سے وہ پریشان ہے اور خوفزدہ ہو رہا ہے، اور اس کا ہم جو اس کے لیے ہم کوئی ایسا عمل کریں کہ بچہ جو ہے وہ محفوظ محسوس کرے. کیونکہ عموماً ہم جب ہمارے پاس گھر ہے، بچے کو ہم کھانے پینے کے لیے ہر وہ چیز ہم دیتے ہیں جو ہم افورڈ کر سکتے ہیں، اس کو بہترین ہم کپڑے دیتے ہیں، بہترین تعلیم دیتے ہیں، اور تو یہ تو اس کی وہ ہیں جو اس کی مادی اور بنیادی ضروریات ہیں. لیکن اس کے جذبات میں جو تغیر آتا ہے وہ خوشی کے حوالے سے ہے، خوف کے حوالے سے ہے، یا پریشانی کے حوالے سے ہے، یا اگر بچہ آپ کا نارملی اگر وہ خوش باش بچہ ہے اور وہ اچانک خاموش ہو جاتا ہے تو وہ اچانک خاموشی کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات ہوتی ہے. اور اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ کو بچے سے بات کرتے ہوئے اس بات کی بڑی ضروری ہے کہ آپ خود بھی جذباتی طور پہ اس وقت سکون کی حالت میں ہوں جب آپ بچے سے یہ مکالمہ کر رہے ہیں. اب ایک چیز ہمارے گھروں میں، خاص طور میں پاکستانی گھروں میں بہت ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے سے آئے ہیں کہ جس میں مرد جو ہے وہ حاکم ہے یا وہ خود کو حاکم سمجھتا ہے. حالانکہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ مومن کا جو بہترین ہتھیار ہے وہ اس کا اخلاق ہے، اور یہ بھی فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی عورتوں کے ساتھ اخلاق میں بہترین ہے. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہم نے اپنے معاشرتی رویوں میں ہم اس کا اظہار کم سے کم کرتے ہیں، اور یہ ایک تکلیف دہ عمل ہے. مطلب اس میں بھی شامل ہوں، میرا خیال ہے ہم سب شامل ہیں کہ ہم بعض اوقات بات کرتے ہوئے اپنے گھر میں اپنی خواتین کے ساتھ ان کو وہ رسپیکٹ یا اخلاق کا وہ بہترین مظاہرہ نہیں کرتے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا، جو کہ آپ نے بچوں سے لے کے بوڑھوں تک اپنے گھر کی خواتین سب کے ساتھ آپ کا رویہ یہ تھا کہ آپ ان کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آتے تھے. ناراض ہوتے تھے تو ناراضگی میں خاموشی اختیار فرما لیتے تھے اور برا بھلا نہیں کہتے تھے. حضرت زید بن ثابت بچے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو کہتے ہیں کہ 10 برس تک میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب خدمت کی تو اس 10 سال کے دوران مجھ سے بہت ساری غلطیاں ہوئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع پہ مجھے اس غلطی پہ مجھے سمجھایا اور مجھے بتایا کہ یہ اس غلطی سے کیسے بچنا چاہیے، لیکن کبھی ڈانٹا نہیں. تو ہمارے سامنے تو اتنی بہترین مثال موجود ہے، اگر ہم اس پہ توجہ دیں تو انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے پیرنٹنگ جو ہے ایک بہت ہی آسان اور ایک پر لطف ایک آپ کے لیے ایک انداز بن جائے گا. میں چونکہ میں نے ذکر کیا تھا کہ میں کچھ مثالیں بھی پیش کروں گا، تو بات ساری یہ ہے کہ ہر بچے کو ایک رول ماڈل چاہیے ہوتا ہے.
جیسے ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ہم جب دین کی بات کرتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رول ماڈل ہیں. جب ہم اپنے وطن کی بات کرتے ہیں تو قائد اعظم اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو ہم اپنے رول ماڈل کے طور پہ دیکھتے ہیں، اور ان کا ذکر ہم ہمیشہ عزت سے، محبت سے اور عقیدت سے کرتے ہیں. اسی طرح سے ہر بچہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ میں یا اپنے بزرگوں میں ایک رول ماڈل کو دیکھ رہا ہوتا ہے. اب آپ یہ بات جانتے ہیں کہ اگر گھر میں اگر ماحول ٹینس ہو جاتا ہے، اس میں اگر آپ خود ڈسٹریس ہیں اور اس ڈسٹریس کو آپ بچوں تک بھی پہنچ رہا ہے، تو بچے فوراً جو ہے اگر آپ اینکشس ہو رہے ہیں، آپ گھبراہٹ کا شکار ہیں، آپ خوف زدہ ہیں یا آپ غصے کا شکار ہیں، تو بچوں کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کوئی بات ٹھیک نہیں ہے، اور بچے اپنے ماحول میں اپنے اندر سمٹ جاتے ہیں، سہم جاتے ہیں. اور یہ وہ چیز ہے جو کہ بچوں کی ذہنی اور ان کی نفسیاتی جو کیفیات ہیں اس پہ اس کا اثر ہوتا ہے. اور اگر بچہ اس ماحول میں زیادہ عرصہ رہتا ہے، یا اگر مطلب میں بڑی معذرت کے ساتھ جو شوہر حضرات ہیں یا جو باپ حضرات ہیں، ان کا ہمارے معاشرے میں چونکہ وہ گھر کے خود کو مالک کل کے طور پہ وہ اکثر دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ اپنے فیصلے اپنی مرضی سے کر رہے ہوتے ہیں، یا بعض اوقات وہ غصے کا جب اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اور یا باہر دنیا میں وہ جو مشکل دیکھتے ہیں اس کو آ کے وہ ساری فرسٹریشن کو وہ آ کے اپنی فیملی کی شکل میں سامنے لے آتے ہیں. اس کا اثر جو ہے وہ بیوی پہ بھی پڑتا ہے اور بچوں پہ بھی پڑتا ہے. بیوی پہ اس طرح سے پڑتا ہے کہ بیوی اپنے شوہر پہ تو شاید وہ غصہ نہ نکال سکے، وہ غصہ کبھی کبھار پھر اپنے بچوں پہ نکال دیتی ہے. تو بچے جو ہیں ان کے لیے یہ ڈبل وہمی والی بات ہو جاتی ہے کہ ماں اور باپ دونوں طرف سے ان کو جس سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ایسے حالات میں وہ ان کو نہیں مل پاتی. تو کوشش کریں کہ اپنے بچوں کے لیے رول ماڈل بنے. اگر آپ کا کوئی رول ماڈل آپ کے ماں یا باپ یا دادا کی شکل میں یا نانا کی شکل میں یا چچا کی شکل میں آپ کے سامنے ہے، تو اس رول کو اپنے نظر میں رکھتے ہوئے آپ یہ دیکھیے کہ کیا وہ رول ماڈل میں بھی اپنے بچے کے لیے ہوں. مطلب اپنا تجزیہ خود کرتے رہنا جو ہوتا ہے وہ ایک بہترین عمل ہے اس حوالے سے کہ ہم اس سے بہت سیکھتے ہیں. مطلب یہ دنیاوی طور پہ بھی ہے، دینی طور پہ بھی ہے، اور آپ خود بھی اس بات سے واقف ہیں کہ جو ہماری ذہنی کیفیت 20 سال پہلے تھی، 10 سال پہلے تھی، 5 سال پہلے تھی، اب وہ نہیں ہے. عمر کے ساتھ، تجربے کے ساتھ ہماری کیفیات میں بھی تبدیلی آتی ہے، اور ہمارے جو تجربے ہمیں حاصل ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے اندر دھیما پن بھی آ جاتا ہے. اب ایک چیز، چونکہ میں انگلینڈ میں رہتا ہوں، ہم نے یہاں پہ بہت دیکھی. مجھے پتا ہے کہ بہت سارے ہمارے آج اس پروگرام میں جو ساتھی ہمارے شامل ہیں وہ مختلف ممالک سے ہیں، اور پاکستان سے بھی ہیں، مڈل ایسٹ سے بھی ہیں، اور یورپ اور امریکہ، کینیڈا وغیرہ سے بھی ہیں. تو ایک چیز میں جو کہوں گا، میں نے پچھلے 2-2.5 سالوں میں کم سے کم 6-7 اپنی پاکستانی فیملی سے میں ملا، جن میں ان کی میں بچیوں سے ملا، اور ان کی عمریں آپ لے لیجئے کوئی 18 سے 20-22 سال کے درمیان. اور میجر ایشو یہ تھا کہ جب وہ ماں باپ ان سے ان کی شادی کے حوالے سے بات کرتی ہیں تو وہ پہلے تو وہ صفحہ جو انکار کر دیتی ہیں کہ ہم نہیں کرنا چاہتی، اور پھر جو دوسری بات کرتی ہیں تو وہ کہتی ہیں ہم کسی پاکستانی مرد سے شادی نہیں کرنا چاہتے. تو مطلب یہ بات میرے لیے بھی بڑی تکلیف دہ تھی. جب میں ملا، تقریباً اس کا جو لب لباب مجھے ملا، زیادہ تر بچیوں نے یہ کہا کہ جی ہمارے باپ جو ہیں وہ ہماری ماں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اس کو ایموشنل ابیوز کرتے ہیں، ذہنی طور پہ اسے ٹارچر دیتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ معذرت بھی نہیں کرتے. اور یہ چیز دیکھ کے ہم دیکھا ہے کہ ہمارے جو بھائی ہیں وہ بھی اس چیز کو اڈاپٹ کر رہے ہیں. تو ہم ایک پاکستانی مرد سے کیوں شادی کریں جو کہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں یہاں پہ تو ایموشنل ابیوز، مطلب 2-3 بچیوں نے یہ تک کہا کہ یہ تو ایکچولی ڈومیسٹک ابیوز ہے، یہ ہماری مائیں جو ہیں ان پہ آفرین ہے کہ وہ اس کے باوجود ایسے مرد کے ساتھ ساری زندگی گزار دیتی ہیں.
अब आप खुद सोच सकते हैं कि ये चीज हम पाकिस्तान में भी हमने मेरा ख्याल है देखी है, यहाँ पे भी। अब यहाँ पे और मैं मजे की बात आपको ये बताऊं, ये जो मैं आपको 6-7 लोगों की बात कर रहा हूँ, ये सारे प्रोफेशनल्स लोग हैं। कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई कंसल्टेंट है मेडिसिन में, या मतलब किसी और मेडिसिन की फील्ड में, या कोई लॉयर है अपना। एक बैरिस्टर साहब की बेटी थी। तो कहने का मकसद ये है कि जो जो चीजें हम शायद ये चीजें हो सकता है कि हम अपने घर में भी देखी हूँ, और उस वजह से हमने इसको अपना हक समझ लिया हो कि हम अपने घर की औरतों पे जब चाहे चिल्ला सकते हैं, ये बात कह सकते हैं। और बहरहाल मैंने बच्चियों से ये बात की, तो मैंने उनसे एक ये भी बात की। मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं आपकी बात समझता हूँ कि ये एक बुरी बात है, इससे हमें बचने की कोशिश करनी चाहिए। अब आप मुझे ये बताइए कि आपके अम, आपके बाप ने कभी आपको, आपकी बीवी, आपकी वालदा को कभी किसी चीज की कमी आने दी? मतलब ठीक है, उनके साथ ये उनका बिहेवियर, शायद उनकी अपनी मुश्किल है, उनको भी शायद इसके लिए किसी इंटरवेंशन की जरूरत है, लेकिन कभी किसी चीज की कमी आने की दी? उन्होंने कहा नहीं, हमें बेहतरीन तालीम दी, हमें हर वो चीज प्रोवाइड की जो हमें चाहते हैं, लेकिन ये चीज हमसे बर्दाश्त नहीं होती। और शायद बहुत से लोगों के लिए जो इंग्लैंड से बाहर हैं, उनके लिए ये बात हैरत का बायस हो कि मैं जितने भी यहाँ पे कन्वर्टेड मुसलमान लोगों से मैं मिला हूँ, उसमें गोरे भी हैं, काले भी हैं, यूरोपियन भी हैं। उनकी अक्सर उनकी उनकी बीवियां जो हैं, या वो पाकिस्तानी होती हैं या हिंदुस्तानी मुसलमान खवातीन होती हैं। तो ये एक इसमें कोई बुराई नहीं है। मतलब एक मुसलमान के लिए तो बेसिकली जात पात और इन चीजों का जो है, कौमियत, इन चीजों की तरफ हमारी वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन है कि चूंकि हम एक एक ट्रेडिशनल बैकग्राउंड से आते हैं, तो हमारे लिए ये एक शौक है। तो इस चीज को भी हमें समझने की जरूरत है कि ये वो रवैये हैं जिनकी वजह से बच्चियों पे और बच्चों पे असर पड़ता है। और ये जिन बच्चियों की मैं बात कर रहा हूँ, ये सारी बच्चियां डिप्रेशन या एंग्जाइटी का शिकार थी, और इनमें से 3-4 ऐसी थी जिनको बाकायदा ट्रीटमेंट की भी जरूरत पड़ी और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास भी जाना पड़ा। अब एक चीज थोड़ी सी बात करूंगा बच्चों की। अक्सर वालिदैन शिकायत करते हैं कि जी बच्चे बच्चे जो हैं वो, उनको स्लीप डिफिकल्टीज हैं। अब स्लीप डिफिकल्टीज वैसे तो डिप्रेशन, एंजाइटी और भी कई साइकेट्रिक कंडीशन जिनकी वजह से होती है, लेकिन जो आजकल हम सबसे ज्यादा देख रहे हैं वो इस वजह से है कि बच्चों की कोई एक शाम की, रात की कोई रूटीन नहीं है। मतलब खास तौर पे रात 11-12 बजे तक भी जो है वो अपने मोबाइल पे भी होते हैं, वो आईपैड पे भी होते हैं, इंटरनेट भी चल रहा है। तो नींद के लिए जो है वो एक एक हम स्लीप हाइजीन की बात करते हैं। मैं एक मुख्तसर अर्ज कर देता हूँ कि आप सब उससे वाकिफ भी होंगे कि रात की एक रूटीन होती है कि शाम 6 बजे के बाद अगर आप बच्चों को किसी भी तरह की कैफीन बेस्ड जो ड्रिंक होती है, कोको कोला, चॉकलेट, कॉफी या इस तरह की कोई चीज, वो ना दें। और खाना सोने से 2-3 घंटे पहले जरूर हो। और अगर बच्चे को शावर वगैरह लेने का शौक है, तो वो अगर रात को शावर वगैरह ले लेते हैं, तो ये है कि जब बेड पे जाएं तो एक वक्त मुकर्रर होना चाहिए कि जब वो अपना फोन या इंटरनेट इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब ये चीजें जब आप अपने बच्चों के लिए आप उन पे अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, तो अक्सर उनके दोस्तों के साथ वो चीज नहीं हो रही होती। तो हमारा एक ये भी फर्ज है कि हम अपने बच्चों के दोस्तों की तरफ भी तवज्जो दें कि क्या वो जो दोस्त हैं वो उन पे कोई बुरा वो उनके बुरे असरात आ रहे हैं या वो अच्छे असरात हैं। जैसे हम कोई एक फैमिली के साथ हम दोस्ती करते हैं, तो हम ये सोच के करते हैं कि ये हमारे घर पे आ रहे हैं तो मिल लेंगे, तो बच्चों से मिलेंगे, तो क्या ये सारी बातें जो हैं ये अम, इनका असरात हमारी फैमिली पे क्या होगा। तो अब ती एक और बात जो हम बड़े कॉमनली देखते हैं बच्चों में, वो है कि बच्चे मानते नहीं, बात सुनते नहीं। अब उसमें एक तो चीज होती है कि अगर आप बच्चों को लाड प्यार करते हैं, और जो मैंने वही बात कहा इत्तेदाल पसंदी वाली, तो फिर लाड प्यार जो है उसका एक नतीजा ये भी होता है कि बच्चा फिर जो है वो अपनी जिद पे अड़ता है। कभी कभार आप सब कुछ आप जो है वो
बेहतरीन तरीके से कर रहे होते हैं, उसके बावजूद भी जो बच्चा जो है वो आपकी बात नहीं सुनता, वो अपनी बात पे अड़ जाता है, या वो आपको ऐसी बातें कहता है जो तकलीफ-देह होती हैं, तो ऐसे मामलात में ज़रूर आप अपने डॉक्टर से बात कीजिए। आप अगर चाइल्ड स्पेशलिस्ट पीडियाट्रिशियन तक आपकी रसाई हो या चाइल्ड साइकियाट्रिस्ट तक, तो फिर आप इसका मशवरा ज़रूर कीजिए, या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या किसी थेरेपिस्ट से आप मतलब अगर आप उनको जानते हो या आप उनकी रसाई हो, तो ये आपके हक में फ़ायदेमंद होगी। अपने बच्चों को आपसे ज़्यादा कोई नहीं समझता। मैं चाइल्ड साइकियाट्रिस्ट होते हुए भी मैं अपने बच्चों को, उनके वालिदैन को कहता हूँ कि मैं आपके बच्चे के बारे में सिर्फ़ 1% जानता हूँ, 99% जो मुझे आप बताएँगे, ये मैं उसी बात पे आपकी बात पे ट्रस्ट करूँगा और उस पे हम चलेंगे। कभी-कभार बाज़ वालिदैन मतलब आप उनको पेरेंटिंग स्टाइल से आप समझ जाते हैं कि शायद इनको मज़ीद हेल्प की ज़रूरत है। आजकल एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन बच्चों में बड़ा कॉमन होता जा रहा है, और उसके बहुत सारे वजूहात हैं। एक तो ये है कि घर का माहौल, अगर घर का माहौल टेंस है, हम एक चीज़ इस्तेमाल करते हैं, हाई एक्सप्रेस्ड इमोशन। बेसिकली आपके बयान में, आपके अंदाज़ में शिद्दत पसंदी। जब आप कोई बात शिद्दत से आप बोलते हैं, या आप चीख-चिल्ला चिल्ला के आप अपनी बात दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं, तो या और उसमें अगर दूसरा भी आपको उसी लहजे में जवाब देता है, तो वो हाई एक्सप्रेस्ड इमोशन का एक एनवायरनमेंट सा एक माहौल बन जाता है। उस माहौल में कोई भी, उसमें बच्चा या बड़ा जो है, उसकी उसकी ज़हनी कैफ़ियत और उसकी जज़्बाती कैफ़ियत जो है, वो कभी भी जो है खुशगवार नहीं हो सकती। तो इस चीज़ को आप ज़रूर, इस पे आप तवज्जो दें, और अम, मेरा मकसद आपको या किसी को आईना दिखाना नहीं है। असल मकसद हमारा ये है कि हम जो ये बातें कर रहे हैं, उनमें से जो बातें हम अच्छी तरह से करते हैं, हम उस पे अल्लाह का शुक्र अदा करें, और जिन बातों में हम कोई बेहतरी ला सकते हैं, उस पे हम अल्लाह से दुआ करें, और फिर उस पे मुस्तकिल मिज़ाजी से हम उस पे कोशिश करें। मुस्तकिल मिज़ाजी जो है ना, वो की है, उसके बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते। अब एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन को आप इस तरह समझें कि अगर बच्चा किसी बात पे घबरा जाता है और परेशान हो जाता है, छोटी-छोटी बातों पे वो आपके साथ आके चिमट जाता है, जिसको हम सेपरेशन एंग्ज़ायटी कहते हैं, उसको अलग करना मुश्किल हो जाता है। या फिर ये है कि वो विथड्रॉन हो जाता है, बिल्कुल खुद को जो है वो अम, दूसरों से हटा के सेल्फ आइसोलेट कर देता है, बातचीत वो कम करने लगता है, खाने-पीने में उसकी कमी आ गई है, सोने में कम हो गया है। आप उसको बात करती हैं तो तवज्जो वो नहीं दे रहा। तो ऐसे हालात में जब आप उसको देखते हैं, तो आपको ज़रूर सोचने की ज़रूरत है कि कोई ऐसी बात हो रही है कि बच्चा परेशान है। एक चीज़ बुलिंग के तौर पे जो हरासमेंट भी होती है, बच्चों को स्कूल में होती है, या टीचर की कोई सख्ती, या उनको पढ़ाई की तरफ से जो उनके ऊपर प्रेशर आ जाता है, उसको हम देखते हैं तो वो बड़ा मुश्किल उनके लिए मरहला होता है, और बाज़ औक़ात बच्चे आपको बता नहीं पाते कि वो उनकी बुलिंग हो रही है। तकरीबन अब तो दुनिया में हर स्कूल में जो है वो बुलिंग हो रही है। और अम, एक चीज़ मैं और आपसे कहना चाहूँगा, वो ये कि मैंने ख़ास तौर पे पाकिस्तान के में देखा मैंने कि जब भी मैं जाता हूँ, अक्सर फैमिली से मुलाकात होती है बच्चों से। बच्चे पढ़ तो लाहौर या कराची ग्रामर स्कूल में रहे हैं, या बीकन स्कूल में रहे हैं, जो एक सेकुलर सिस्टम है जिसमें कोई बुराई नहीं। लेकिन वो चाहते ये हैं कि बच्चा हमारा बहुत ज़्यादा जो है वो इस्लामी ज़हन का हो। फिर जब आप उनसे बात करते हैं कि जि बच्चे बच्चे को आप एक ऐसे ऐसे माहौल में आपने उसे रखा है कि जहाँ पे वो बहुत ही वो कॉन्फ्लिक्ट उसके साथ बहुत ज़्यादा होते हैं। उसको जो वो चीज़ वहाँ पढ़ाई जाती है, उसको मग़रिब का उसको वो चेहरा दिखाया जाता है जो जो एक मादी तरक्की की वजह से जो रोशन नज़र आता है। लेकिन उसको वो चेहरा नहीं दिखाया जाता जो हमने 24-25 सालों में यहाँ रह के देखा है, और जिसकी वजह से हम बच्चों को बड़ी कोशिश हमारी होती है बेहतरीन तरीके से हम बच्चों को अपने उनको सँभालें। और एक आखिरी बात जाते-जाते मैंने ये देखा कि यहाँ पे यूके में वालिदैन जो माँ-बाप दोनों प्रोफ़ेशनल हैं,
उनके बच्चे जो हैं बदकिस्मती से ज़्यादा सफ़र करते हैं, क्योंकि वो बच्चों को मादी तौर पे तो हर चीज़ प्रोवाइड कर देते हैं, बच्चे को वक़्त देना उनके लिए मुश्किल होता है। तो मेरे वालिद साहब अल्लाह जन्नत नसीब करे, आमीन, वो एक बात हमेशा कहते थे कि माँ-बाप के लिए सारे बच्चे बराबर होते हैं, लेकिन हर बच्चे की मुख्तलिफ औकात में ज़रूरियात मुख्तलिफ होती हैं, और उस ज़रूरत को माँ-बाप का समझना और इस तरीके से वो उसकी ज़रूरत पर पूरी करना, ख़ास तौर पे जज़्बाती ज़रूरत, कि दूसरे बच्चों को ये महसूस ना हो कि मेरे बहन या भाई को एक्स्ट्रा फ़ेवर मिल रही है। आपने अक्सर सुना होगा कि अम्मी आप मेरे भाई का ज़्यादा ख़्याल करती हैं, ये बड़े हैं इनका ज़्यादा ख़्याल है, ये छोटा ज़्यादा चाहता है आपका। तो ये बात अक्सर हम लोग देख रहे होते हैं। तो इस बात पे भी तवज्जो दीजिए कि अगर ये अमल आपसे होता भी है, तो और उसकी वजह से एक बच्चा शिकायत करता है, तो उसकी शिकायत को मामूली मत समझिए। इसका उसके ज़हनी कैफ़ियत पे असर होता है, और ये जो एक कैफ़ियत है, ये उसकी आगे जब वो बच्चा जवानी की मंज़िल में आता है और खुद शादी के मराहिल से गुज़र के अपनी फ़ैमिली बनाता है, तो बाज़ औक़ात ये एक ऐसा बर्डन उसने अपने जो है कंधों पे उठा लिया है, जिसको हो सकता है कि वो अनलोड कहीं और कर दे। मैं इसी बात के साथ जो है अपनी बात ख़त्म करता हूँ। इस मौज़ू पे बड़ी देर तक बात हो सकती है, लेकिन मैंने कोशिश की है कि मुख़्तसरन इस बात को जो है वो मैं आपके सामने पेश करूं। अगर कोई ऐसी बात जो आपको बुरी लगी हो तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। तो बाकी अगर आपके जो सवालात हैं तो उसके लिए मैं हाज़िर हूँ। अस्सलामु अलैकुम। जज़ाकल्लाह खैर डॉक्टर इमरान, बहुत-बहुत शुक्रिया। आपने जो बात कही उसका एक जगह मैं पढ़ रहा था, मौलाना रूमी ने भी इसका ज़िक्र किया है कि लफ्ज़ जो होते हैं, उनके असरात होते हैं, ना कि बहुत सख्त तरीके से कही चीज़ जाने वाली चीज़ों के असरात होते हैं। बल्कि उन्होंने मिसाल दी थी कि बारिश जब बरसती है तो वो पौधों को पैदा करने में हेल्प करती है, ना कि बादल के गरजने से कोई फ़ायदा होता है ज़मीन जी, को। तो वही बिल्कुल। बात है कि अल्फाज़ की जो अहमियत है और जिस तरह वो बयान किए जाते हैं, वो बहुत अहम है बनिस्बत उसके कि किस तरह वो कितनी सख्ती से बोले जाएँ, उसका असर इतना इम्पैक्ट नहीं होता। ये रूबी नाज़ साहिबा हैं जो कोई क्वेश्चन उन्होंने हैंड रेज़ किया है। जी, बताइए रूबी नाज़ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, मैं ये पूछना वालेकुम अस्सलाम। चाहती हूँ कि बच्चे जो हैं वो अब टीन एज में आ चुके हैं और अब उनकी अमल में शिद्दत आ रही है। हो सकता है कुछ हमारी गलतियों की वज़ह से कुछ उनका बिहेव ऐसा होता है, तो अब उसको जो हो चुका, अब उसको सही कैसे किया जा सकता है? मतलब क्या ऐसे हमें करना चाहिए, इस तरह क्या करना चाहिए कि हम उसको सही कर सकें, बच्चों की शिद्दत पसंदी को कम कर सकें और उनकी तरबियत में एक बेहतरीन रोल किरदार अदा कर सकें? नहीं, नाज़ साहिबा, बहुत बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा, और ये एक ऐसी है हम अक्सर अपने बच्चों में देख रहे होते हैं, और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जो कुछ हो चुका उससे तो हम बदल नहीं सकते। लेकिन जो कुछ हो चुका उससे हम सीख ज़रूर सकते हैं। जो लेसन लर्न्ड की एक ये मग़रिब में एक इस्तिलाह ये इस्तेमाल करते हैं, वो वो ये कि जो चीज़ें हम अब तक ज़िंदगी में करते आए हैं, उस अमल क्या वो अमल अब तक जारी है या नहीं? क्योंकि आप ये देखिए कि बच्चा जब छोटा होता है, तो आप उसको बाज़-औक़ात कोई आप गुस्से में तो गुस्से में आप उसको दबा भी लेते हैं, आप उसको कह भी लेते हैं। अब हम ये जो लहद का बच्चा है, इसके पास इसको अपने हकूक़ का हमसे बहुत ज़्यादा पता है। हम बचपन में जब हम कोई वालिदैन कोई बात कहते थे, हमें बुरी लगती थी, उसके बावजूद हम उसके बारे में बुरे अंदाज़ में नहीं सोचते थे। लेकिन बड़ी माज़रत के साथ मैंने ये देखा कि आज का जो बच्चा है वो अपने माँ-बाप के बारे में बड़े बुरे-बुरे जो है बातें और अज़ाइम भी, मतलब मैंने पाकिस्तानी बच्चों से सुना, वो कहते हैं कि इफ आई कुड किल माय फादर। तो मतलब आप जब ये देखते हैं इस हद तक शिद्दत पसंदी, तो ये रवैये अचानक नहीं आते। इन रवैयों को इनकी परवरिश सालों में होती है। अब इसमें जो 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 सबसे चीज़ जो हम कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं कि आप मैं मतलब मैं सॉरी मैं आपको मैं जनरल एक बात कर रहा हूँ, वो ये है कि माँ-बाप को जो है, आपका जो सवाल है ये सबके लिए, ऑडियंस के लिए मेरा ख़्याल है ज़रूरी है कि आप मियाँ-बीवी जो हैं वो ठंडे दिल के साथ बैठ के वो ये ज़रूर सोचें कि हमारा रवैया अब तक
इतने साल बच्चों के साथ कैसा रहा है, और इस बात का तज्जिया करें कि मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि वो बातें आप बल्कि इसको लिख के करें, लिखें कि जो बातें आप अच्छी करते हैं और उनके अच्छे नताइज हैं उनको भी लिखिए, और जो बातें आपसे अब तक ठीक नहीं हो सकी या जिनमें बेहतरी हो सकती है उनको भी लिखें। फिर ये देखें कि जो बातें ठीक नहीं हुई उनमें जो शिद्दत आपकी चंद साल पहले तक थी, अब वो किस नौयत की है, क्या वो अब धीमी हो गई है, मध्यम पड़ गई है, या अभी भी वो चीजें गुस्से की हालत में, क्योंकि गुस्से को हराम इसीलिए कहा गया है कि गुस्से में इंसान जो है वो अपनी वो अक्लो फहम जो है वो उसको इस्तेमाल नहीं कर रहा होता। और फिर वो जो बड़ी खूबसूरत बात डॉक्टर ज़िया ने कही जो रूमी की साहब के रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से, कि लफ्जों की जो है वो उनकी जो तपिश और उनकी जो वो काट होती है वो अक्सर सालों साल नहीं जाती। तो और फिर ये है कि आपने जब ये सारी चीजें देख के उसके बाद फिर मुस्तकिल मिजाजी से, धीमे मिजाज से आप बच्चे की जरूरियात को समझें, उनके साथ बात करें। हम एक आप करें उसके साथ चीजें आप महसूस कर रहे हैं से उसको उसका जो है ना माई टाइम करके उसको वो वक्त दें जिसमें आप कोशिश करें कि दूसरे बच्चे या घर के दूसरे अफराद जो हैं उसमें आपके साथ शामिल ना हो, और मियाँ बीवी दोनों को जो है नीड टू बी ऑन द सेम पेज। तो ये मैं मतलब इस हवाले से मुख्तसर इतना ही अर्ज कर सकूंगा। जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब, ये बहुत अच्छा आपने आंसर दिया। इसके बारे में मज़ीद वैसे वाक़ई बात बहुत हो सकती है, लेकिन इस वक़्त टाइम शायद बहुत कम है, तो क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, लेकिन पता नहीं मेरे पास टाइम है कि मैं पूछ सकती हूँ कि नहीं? आप पूछ जी, अगर किसी और ने सवाल अभी नहीं पूछा तो आप पूछ सकते हैं। जी आप पूछ सकते हैं, अभी किसी और ने अपना हाथ बुलंद नहीं किया हुआ, जरूर पूछिए। जैसे आप एक बच्चे को टाइम देना चाहते हैं और बच्चे तकरीबन सेम एज में हैं, तो अब बाकी बच्चे जो है ना वो सबके पास तकरीबन सेम टाइम ही अवेलेबल है जो स्पेंड किया जा सकता है। लेकिन अगर आप किसी एक के साथ कनेक्शन ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो बाकी बच्चे जेलसी करते हैं और खराबी पैदा करते हैं, तो उस सूरत में क्या किया जा सकता है? हाँ जी, अब देखिए एक चीज़ ये भी हो सकती है ना कि मुझे लाज़िमी बात है कि आपकी मखसूस हालात का तो मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन मैं इसका एक आपको एक जनरल तौर पे ही एक इसका जवाब मैं दे सकता हूँ कि एक तो ये है कि मतलब जैसे हफ्ते में अगर आप आधा घंटा भी एक बच्चे को आप देते हैं और वो गोल्डन टाइम है उसका एक तरीका ये भी हो सकता है कि आप जरूरी नहीं है कि आपने उसको घर में भी देना है, आप उसको बच्चे को लेके आप निकलते हैं, उसे कहते हैं कि चले यार आज हम थोड़ी देर के लिए वॉक करके आते हैं, तो आप वॉक कर रहे हैं, उस बच्चे को आपने एक बच्चे के शूज दिलाने हैं, चलें आप अकेले उसको शॉपिंग के लिए ले जाते हैं, और फिर जब ये अमल आप मुख्तलिफ अपने सारे बच्चों के साथ उनकी जरूरियात के हिसाब से दोहराएंगे तो फिर वो ये जेलसी वाली बात जो है उसको आप बड़े जो है ना कॉन्फिडेंस के साथ आप उनको चैलेंज कर सकते हैं फिर। बहुत बहुत शुक्रिया। एक आकिफा खान है जो क्वेश्चन करना चाह रही हैं, और फिर आरिफा खान है जो क्वेश्चन करना चाह रही हैं। अच्छा जी आकिफा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जो आपने रूबी नाज का जो आपने जवाब दिया था उसी से मुतालिक थोड़ा सा उसी को मैं मजीद जो थोड़ा सा एक्सटेंड करना चाहूँगी। उसमें मेरे लिए सवाल ये है कि वो तो के हस्बैंड वाइफ जो हैं, वालिदैन जो हैं वो बैठें और बैठ के देखें, एक ही पेज पर होना उनका बहुत ज़रूरी है कि भई कहाँ-कहाँ पे कोताही हो रही है जी हमसे और क्या करना है। ठीक है। लेकिन डॉक्टर साहब ये तो बहुत आइडियल सिचुएशन आपने बताई है। ठीक है, अब जी जहाँ पे ये आइडियल सिचुएशन मुमकिन नहीं हो, वही आपकी बात के जो बाप है अगर जो भी वजूहात हैं उसके पास वक़्त नहीं है या जो अपना स्ट्रेस है वो उस तरह से फैमिली के ऊपर आता है, जो भी फैमिली उससे अफेक्टेड होती है, उसमें माँ का अब जी अकेले क्या किरदार होना चाहिए बच्चे के साथ? जबकि एक और इसमें पॉइंट ये ऐड होता है कि जबकि हमारे ये जो यहाँ पे बच्चे जाते हैं यूके में मतलब बहुत उनका टफ रूटीन है, स्कूलों से आते हैं, फिर मदरसे जाते हैं और फिर होमवर्क करते हैं, तो वो होमवर्क भी जो है वो आपको पता है कि
لیپ ٹاپ اور آئی پیڈ اس کے بغیر یہ ہوم ورکس ہوتے نہیں ہیں. بہت ٹائٹ شیڈیول ہے اسکیجول اگر ہم دیکھیں تو اس حساب سے آپ کیا کہیں گے کہ ماؤں کا کیا میرا سوری ایک سوال ایک تو اس پہلو پہ تھا اور ایک چھوٹا سا سوال اور ہے اگر آپ جی اجازت جی دیں. جی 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 ضرور. ایک تو یہ سوال تھا، دوسرا سوال یہ تھا کہ جب بچوں کو اسکول سے بولنگ فیس کرنی پڑتی ہے تو اس کے لیے کیا بچوں کو جو ہے ہمیں کس طرح سے ایجوکیٹ کرنا چاہیے؟ آپ کے دونوں سوالات بہت اچھے، بڑے خوبصورت سوالات ہیں. اچھا، ایک بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ ہم جب یہاں پہ پیرنٹنگ کورسز کرتے ہیں پیرنٹس کے لیے تو اس میں اکثر مائیں شامل ہوتی ہیں. میں ایک انگریزی ماحول کی بات کر رہا ہوں، اس میں بھی اکثر والد شامل نہیں ہوتے. اور میں آسٹریلیا میں تھا تو وہاں پہ تو والد بہت ریئرلی ہی کبھی کسی اپوائنٹمنٹ پہ آتے تھے. تو یہ کوئی یونیک صورتحال صرف ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو اس میں جو مین چیز ہے، ہم نے جو مطلب ہمیشہ سنا بھی دیکھا بھی کہ مائیں ہیں جو قومیں بناتی بھی ہیں اور وہ نئی نسل کو تیار بھی کرتی ہیں. تو اب ایک تو صورت یہ ہے کہ آپ جو ہے ماں جو ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس پہلو سے بات ضرور کرے کہ بھائی ہمارے بچے کے جو اس وقت جو کیفیت سے وہ بچہ ہمارا گزر رہا ہے اس میں میرا خیال ہمارے حالات کا بھی ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس حوالے سے بچے کو ایک بہتر تجربہ دیں. اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی تو پھر آپ کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ خود جو اگر آپ کو پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہے اس حوالے سے کہ آپ اپنے بچے کی مدد بھی کر سکیں اور خود بھی ذہنی اور جذباتی طور پہ آپ مستحکم رہتے ہوئے یہ آپ کام کر سکیں، تو آپ خود بھی جو ہے اپنے جی پی کے ذریعے یا جو بھی پروفیشنل ہیلپ ہو سکتی ہے وہ بھی آپ حاصل کرنے کی کوشش کریں. دوسرا یہ ہے کہ اس ماحول میں بچے کو آپ خاص طور پہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ باپ کی شدت پسندی کی وجہ سے وہ باپ سے بھی تھوڑا سا اس کی وہ بغاوت کی طرف جا رہا ہے اور یا پھر شدت پسندی کا وہ خود بھی شکار ہو رہا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ بچے کو اس ماحول سے جتنا آپ بچا سکتے ہیں دور رکھ سکتے ہیں آپ، یا مطلب تاکہ بچہ جو ہے وہ اس ماحول کی جو مجبوری ہے اس سے وہ بچ سکے. دوسرا یہ ہے کہ ماؤں کا رول جو ہے وہ ہمیشہ بڑا اہم رہا ہے، رہے گا. اور آپ جو کچھ آپ لوگ کرتے ہیں، جو میری مسز کرتی ہیں، میری والدہ نے کیا، ہم آپ کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتے. آپ ایک بہترین آپ کام کرتے ہیں اور اس کام کو آپ جاری رکھیں انشاءاللہ. یہ تو آپ کے ہوا پہلے سوال کی بات. اچھا جی، دوسری بات جو ہے بلنگ بڑی کامن ہو گئی ہے. تقریباً ریسرچ ایویڈنس کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ ہر 5واں بچہ جو ہے اسکول میں اس کو جو ہے وہ بلنگ کا شکار ہے. اب بلنگ جو ہے وہ ایک اس فارم ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے کہ کوئی فزیکلی آپ کو دھکا دیتا ہے، آپ کو مارتا ہے، مار پیٹ آپ کے ساتھ کرتا ہے اور پھر آپ کو رونے بھی نہیں دیتا اور آپ کو دھمکاتا ہے کہ اگر تم نے کسی سے ذکر کیا تو میں مزید پٹائی کروں گا. تو یہ ایک اس کی مطلب آپ سمجھ لیں کہ ایک اس کی ایکسٹریم فارم ہے جو ہم کم دیکھتے ہیں. زیادہ تر جو ہوتا ہے وہی لفظوں کی کاٹ، وہ لفظ ہیں جو زخمی کرتے ہیں آپ کو، اور اس میں آپ کی اپیرنس کو لوگ ٹارگٹ کر لیتے ہیں، آپ کے رنگ کو کر لیتے ہیں، آپ کے مذہب کو کر لیتے ہیں. اب مجھے کئی بچے ملتے ہیں، وہ مسلمان بچے کہ بھئی مجھے کہتے ہیں کہ جی مجھے اس طرح چھیڑتے ہیں، تم بڑے ہو جاؤ گے تو تم طالبان بن جاؤ گے نا، تم داڑھی رکھ لو گے ہیں تو تم بھی چلے جاؤ گے جہاد پہ. تو اب اس طرح کی باتیں جب بچوں کے ساتھ ہوتی ہیں تو بچے لازمی باتیں پریشان ہوتے ہیں. اب اس میں سب سے بڑی بات پھر وہی بچوں کی گھر کی تربیت پہ آ جاتی ہے. جو بچہ گھر میں کانفیڈنٹ ہوتا ہے وہ بچہ باہر بھی اس اعتماد کا مظاہرہ کرتا ہے اور وہ اس بات کو محسوس کر سکتا ہے. اپنے بچے کے ساتھ آپ محبت کا ایک ایسا انداز آپ کا ہونا چاہیے کہ بچہ آپ کے ساتھ گھر سے باہر جو بات اس پہ جو واقعہ بیتتا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکے. اور وہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ بچہ آپ کے اوپر اعتماد کرتا ہے
और आप उसके एतमाद को ठेस भी नहीं पहुंचाते, और आप उसको जब मदद की जरूरत होती है तो आपके अपने हालात के मुताबिक और आपके जो रिसोर्सेज हैं उनको सामने रखते हुए आप बच्चे की मदद करने के मदद आप उसकी करते हैं। फिर ये है कि बच्चे को भी ये इल्म में होना चाहिए कि अगर उसे कोई बुली करता है तो वो स्कूल में अपनी टीचर को बताए। अगर टीचर उस पर अमल नहीं करता तो फिर वो जो है वो डिप्टी हेड को या हेड टीचर तक भी वो खुद अगर नहीं जा रहा तो वो अपने वालिदैन को बताए, और वालिदैन जो है वो टीचर के जरिए करें। अब तो वो मतलब पेरेंट्स टीचिंग वो जो इवनिंग मीटिंग्स वगैरह होती हैं बड़ी रेगुलरली होती हैं, और उसमें वो आपसे पूछते हैं, तो आपको उस मीटिंग का भी इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आप फोन करके कहें कि जी हमें टीचर के साथ मिलना है, हम अपने बच्चे की वजह से कुछ परेशान हैं या कोई बात करना चाहते हैं। अब जैसे यूके में एक स्कूलों में एक सेमको के नाम से एक जो स्पेशल एजुकेशनल नीड्स कोऑर्डिनेटर होता है, वो इन चीजों को देखता है, क्योंकि इन चीजों की वजह से बच्चे की तालीमी तरक्की जो है वो रुक सकती है। तो इस वजह से जरूरी है कि आप इसको जो है वो फौरी तौर पे इस पे अमल करें और बच्चे को कॉन्फिडेंस दें कि, और जो हैं अंदर से उनको, अगर उनको पता चले ना कि उनको जवाब मिलेगा, और आप सारे आप वाकिफ हैं कि कैसे जो है उसको काउंटर अटैक हो सकता है, तो वो फिर पीछे हट जाते हैं। तो मतलब इस हवाले से इस मौके पे इतनी ही बात हम कर सकेंगे। ठीक, जज़ाकल्लाह। अगला क्वेश्चन डॉक्टर आरफा की तरफ से, लेकिन उससे पहले मैं एक चीज ऐड करता चला जाऊं, क्योंकि ऑब्वियसली मैं भी एक फादर हूँ। अगर आप बच्चों के साथ खास तौर पे जब बच्चे स्कूल से आए और आप उनके साथ खाने की टेबल पे बैठे हैं, या जब भी आप उनको खाना सर्व कर रहे हो, तो उसे जरूर पूछने के दिन कैसा गुजरा, आज स्कूल में क्या हुआ। और खास तौर पे इसमें जो क्वेश्चन आपका वो बड़ा लीडिंग क्वेश्चन होना चाहिए कि आपको स्कूल में किसी वजह से कोई परेशानी तो नहीं होती, कोई बच्चा तो आपको तंग नहीं करता। क्योंकि मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मैं लाहौर के बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ा था, लेकिन मुझे बुलिंग का सामना करना पड़ा था। मैं पिछले 40 साल पहले चला गया, यानी 45 ईयर्स बैक। तो मैं महसूस करता हूँ कि मैं डेफिनेटली एक बुलिंग का सामना करता था। हालांकि इंग्लिश मीडियम स्कूल था, बहुत अच्छा स्कूल था, और हम एक रीजनेबल फैमिली से बिलोंग करते थे। लेकिन वजह उसकी ये थी कि आपके पास कोई आउटलेट नहीं था कि कहाँ ये इस चीज को बयान बताएं, किसको बताएं, क्या करें। और जो आपने अभी डॉक्टर साहब कहा वो बिल्कुल यही चीज़ है, लेकिन बच्चे को आजकल के ज़माने में चीज़ें डेफिनेटली चेंज हो गई। अब से 45 ईयर्स 50 ईयर्स बैक तो चीज़ें बहुत डिफरेंट थी। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि इसमें थोड़ा सा आप पूछें। आरफा, आप कुछ सवाल करना चाह रही हैं डॉक्टर आरफा? जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब, मुझे एक चीज पूछनी थी, वही जो अभी आपके पास पूछ रही थी, कि आपने एक बात की थी कि बच्चों को कैसे उनको हेल्प करें कि उनको सेल्फ वर्थ का पता चलेगा, यानी कि उनको अपनी सेल्फ वर्थ उनकी इंप्रूव कैसे करें, उनकी खुद ही को कैसे इंप्रूव करेंगे। तुम कर सकते हो, यानी यही आप बता रहे थे ना कि बच्चे के अंदर ये चीज होनी चाहिए। तो ये बताइए। दूसरा, हमारे एक फ्रेंड की फैमिली में ना फादर के एग्रेशन की वजह से बच्चा टीनेजर है, वो एग्रेसिव हो गया बहुत। तो उस एग्रेसिव का भी उसका सारा एग्रेशन जाके, जबकि वो जानते हैं माँ का रोल इसमें वही वीक रहा है, लेकिन अब माँ ही पे अग्रेसिव हो गया है। तो इसको किस तरह से, मतलब ये बिल्कुल दो डिफरेंट क्वेश्चंस हैं, अगर आप उनको मुझे आंसर कर दें। जज़ाकल्लाह। जी शुक्रिया। पहले मैं डॉक्टर ज़िया की बात में सिर्फ एक चीज में ऐड करूंगा कि जब आप बच्चे से ये एक लीडिंग सवाल पूछते हैं कि स्कूल में कैसा रहा, कोई परेशानी तो नहीं, मैं इसमें थोड़ा सा ये इस बात का इजाफा करूंगा कि आप बच्चे से ये भी जरूर कहें कि क्या वो इस वक्त वो कंफर्टेबल फील करता है कि मेज पे सबसे बात करे, क्योंकि बाज़ ये होता है कि जो छोटे बहन भाई हैं उस पे भी इसका असर आता है। अगर वो बच्चा ओपनली वो सारी बात करता है तो वो बच्चे भी उससे डर जाते हैं कि शायद हमारे साथ भी ये बात हो। तो इस बात का थोड़ा सा ख्याल रखने की जरूरत है। लेकिन अगर आप एक ऐसी ओपन फैमिली हैं जिसमें आप एक दूसरे की मजबूती हैं और एक दूसरे को मजबूती से आप उनको आप उसको फायदा आप उसको कर सकते हैं, तो फिर आप यकीनी तौर पे जो है वो मतलब इसको आप एक ओपन एंडेड क्वेश्चन के तौर पे आप उसको जो है पूछ सकते हैं। अच्छा, अब मैं डॉक्टर आरफा खान उनकी सवाल की तरफ आता हूँ। उन्होंने ये जो पहली बात की कि बच्चे की खुदी, जिसको हम अंग्रेजी में कहेंगे तो वो हम कहेंगे कि उसका जो है उसकी सेल्फ वर्थ या उसका कॉन्फिडेंस या उसकी सेल्फ स्टीम,
उसको हम कैसे इम्प्रूव करें। देखिए जी, बात वही सारी बुनियाद की है। बच्चे की सेल्फ वर्थ जो है उसको हम घर में खुद देते हैं। एक बच्चा है, उसको अंदाजा है कि मैं इस घर मैं ये मेरा घर है, मेरे घर के ये वैल्यूज हैं, ये वैल्यूज मेरी भी जिंदगी का हिस्सा हैं। मेरा अगर फॉर एग्जांपल मेरे माँ बाप दोनों प्रोफेशनल हैं, तो मुझसे प्रोफेशनल बनो। मेरे माँ बाप जो हैं वो प्रोफेशनल होते हुए वो बड़े दीनदार भी हैं, तो मेरे ऊपर ये भी है कि मैं एक अच्छा इंसान भी बनूं, दीनदार भी बनूं, और मैं इसके साथ अपने जो है वो अपना दुनियावी तौर पे भी मैं अपनी तरक्की को सामने रख के आगे बढ़ूं। बच्चे को कॉन्फिडेंस देना जो है वो, उसमें मतलब दो चीजें होती हैं। एक तो होती है बच्चे को जब बच्चा कोई चीज तरक्की करता है तो उस तरक्की पे उसको सराहें। जैसे आपने बच्चे को एक काम कहा, बच्चे ने वो काम 50% कर दिया, लेकिन 50% उससे नहीं हुआ, तो रादर देन कि उस 50% ना करने पे हम उसे डांटे, हम उस 50% पे खुश हो के उसको शाबाश दें कि माशाल्लाह तुमने ये किया, उम्मीद है कि आइंदा तुम जो है इसको और बेहतर तरीके से करोगे। तो बच्चे में ये हौसला पैदा होता है कि चीज मेरी रह गई है, उसको वालिदैन ने जो है वो नुक्ता एतराज नहीं बनाया। उन्होंने उसकी बजाय मैंने जो कर लिया है उसको मुझे जो है उसकी मुझे खुशी उन्होंने मुझे जो है दी कि नहीं तुमने कर लिया और आइंदा बेहतर तरीके से करोगे। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि बच्चे को हौसला आपने वो जो बात कर रहे थे कि बच्चा आपसे अपनी परेशानी जो है शेयर कर सके। आप बच्चे को हौसला उसी वक्त दे सकते हैं जब वो अपनी परेशानी आपके साथ बगैर किसी परेशानी के जो है वो आपके साथ जो है वो शेयर कर ले, और वो हर बात आपके साथ कर सकता हो। और और ये मैं आपको बात बताऊं, बच्चे अक्सर ये बातें जो है बाप से कभी नहीं करेंगे, माँ से करते हैं। और माँ के साथ माँ का रोल इस हवाले से हमेशा अहम रहता है। तो हमारी माएँ खासतौर पे मैंने ये देखा है कि जो माएँ दीन को अच्छी तरह से समझती हैं, और मैं दीन से मुराद मैं सिर्फ ज़ाहिरी इबादत को नहीं लेता, मैं उसको लेता हूँ जो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह करीम के पैगामात को और अहकामात को समझ के उसके हिसाब से जो हमारे इंसानी हकूक हैं, हुकूकुल इबाद हैं, उनको समझते हुए जो वो अपने मामलात को लेती हैं। मैंने देखा ऐसी माएँ जो हैं वो मुश्किल तरीन हालात में भी वो अपने अगर मतलब शिद्दत पसंद शौहर है, उसके बावजूद वो बच्चों को एक मुतवाज़िन शख्सियत देने में कामयाब रहती हैं। तो पहली बात तो ये है कि आपकी जो ये अंदर सलाहियतें हैं, आप अपने आप को खुद भी आप कॉन्फिडेंट फील करें कि अल्लाह करीम ने आपको बड़ी सलाहियतों से नवाजा है, और अपने दीन को जो है ना, अपने ईमान को अपनी ताकत बनाए, और ये जो ताकत है ये इंशाल्लाह आपके साथ होगी। और फिर जब बच्चा आपके साथ जुड़ के बैठता है, आपको हर बात बता देता है, और उसको महसूस भी नहीं होता कि ये बात जो है, मैं जैसे एक छोटी सी बात कहता हूँ कि अक्सर बच्चियां जो हैं जब उनके पीरियड स्टार्ट होते हैं तो वो माओ को ये बात बताती हैं। मैंने ऐसे माँ बाप देखे हैं जिन्होंने अपने बच्चों को इतना कॉन्फिडेंस दिया है कि पाकिस्तानी बच्चियां, मुसलमान बच्चियां अपने बाप को भी बता देती हैं। खासतौर पे अगर बाप उनका डॉक्टर वगैरह है तो वो उनको कोई मुश्किल होती है तो वो उस खासतौर पे अगर कोई तकलीफ दे सूरत हाल है उन मखसूस अय्याम में, मेरे कहने का मेरा मकसद ये है कि आपके साथ बच्चे तो गुब्बत की आवाज हैं, जो आवाज गुंबद से टकराती है वो लौट के आप तक आती है। तो जिस तरह से आपने उनको उनकी आपने परवरिश की से वो कॉन्फिडेंस भी है वो उनको मिलता है। अब मैं जो है आरफा साहिबा की दूसरी बात की तरफ आता हूँ, और वो क्वेश्चन है कि बाप के में आना। ये जी बदकिस्मती से ये एक बड़ी कॉमन सी सिचुएशन है, और ये जो मतलब सूरत हाल ऐसी है, बाप को अंदाजा नहीं होता इस बात का कि उसके इस अमल से, क्योंकि वो लड़का जो है ना घर में वो ये समझता है कि ये बाप जब ये बात कर सकता है, मेरी माँ पे मेरी बहन पे चिल्ला सकता है, तो ये हक मुझे भी हासिल हो गया। और चूंकि और बाप ये भी कहता है कि घर का मर्द मैं हूँ,
اور پھر وہ بچے کو جب یہ بات کہتا ہے کہ تم بھی گھر کے مرد ہو, تو پھر بچے کو آپ نے جو میسج آپ نے دیا ہے اس میسج کو بچے نے تو اس نے وہی لیا جو اس نے ماحول سے اپنے لیا ہے. اب اس معاملے میں اس بچے کے لیے یہ بڑی مطلب مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ مطلب اس ماحول میں رہتے ہوئے وہ اپنے ایگریشن کو, اپنے غصے کو کہیں اور چینلائز کر سکے. تو اب ایک چیز میں مطلب یہ عرض کروں گا کہ ایسے بچوں کے لیے مطلب کوشش آپ کی وہی ہونی چاہیے کہ مطلب کہ بچے کا باپ جو ہے وہ اس بات کا احساس کرے کہ یہ جو ماحول, جس ماحول میں لفظ کے زہریلا استعمال کروں گا, کیونکہ وہ جو زہریلا ہے وہ بچہ جو اپنے بہنوں کو بھی مارتا ہے, پھر اس کا نتیجہ نکلتا ہے. میں کم سے کم 3 پاکستانی فیملی سے واقف ہوں جہاں پہ پاکستانی لڑکیوں وہ 100% یہ بات کہتی ہیں کہ ہم پاکستانی مرد سے شادی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. تو اس کے پھر نتیجے یہ آتے ہیں سامنے. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ پہلی بات تو کرتے ہیں, دوسری چیز یہ ہو سکتی ہے کہ ماں جو ہے وہ بیٹے کے غصے کو وہ تحمل سے اس کو برداشت کرتے ہوئے اس کو سمجھانے کی کوشش کرے کہ بیٹے تمہارے باپ کے ساتھ تھوڑا سا غصے کا اور یہ وہ ہے, اب اگر تم بھی یہی چیز اڈاپٹ کرتے ہو یا کرو گے تو پھر سوچو کہ آگے تمہاری فیملی بھی آگے تم سے انہی باتوں سے ناراض ہوگی جن سے تم اب ناراض ہوتے ہو. کیونکہ اکثر بچہ جب آپ کو ہوگا نا, جب آپ سے بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ باپ کی شدت پسندی کو زبان کی شکل میں بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہے. تو ایسے موقعوں پہ اکثر آپ کو جو ہے نا وہ پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ نے اپنی یہ گھر کی ساری جو مطلب آپ کی اپنی جو انرجی ہے وہ آپ نے ساری استعمال کر لی, ساری آپ کے جو آپ انٹروینشن گھریلو سطح پہ کر سکتے ہیں وہ آپ نے کر لی اور اس کے باوجود نہیں ہوتا, تو پھر آپ کو پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہے. اس میں جو obviously اپنے ایکسپیرینس سے ایڈ کرتا چلا جاؤں, وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز بالکل شروع کے زمانے سے آپ شروع کر سکتے ہیں اپنے گھر کے اندر. کیونکہ آپ یہ نہ سوچیں کہ جب ایک پودا بہت چھوٹا ہوتا ہے تو اس کو آپ یعنی خراش کر اس کو سیدھا کر سکتے ہیں, لیکن جب ایک تناور درخت بن جاتا ہے اس کو آپ کتنا بھی سیدھا کرنے کی کوشش کریں گے یا تو ٹوٹ جائے گا یا کہ وہ سیدھا نہیں ہوگا. تو اس میں کبھی بھی یہ نہ سوچیں, میں آپ کی چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. جو تھی وہ 11 سال کی عمر تک جینس پہنتی تھی, پھر اس کو 12-13 سال کی عمر میں انہوں نے کہا کہ اب شلوار پہننا شروع کرو, تم بڑی ہو گئی ہو. اس نے کہا کل تک تو میں جینس پہنتی تھی, آج میں شلوار کیوں پہننا شروع کر دوں. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بچے جو ہیں نا وہ شروع ہی سے آپ ان کو اگر پراپرلی گائیڈ کرنا شروع کرتے ہیں, کوئی ایج چھوٹی نہیں ہوتی ہے. آپ بچے کو اسکارف جو ہے وہ 3 سال کی عمر سے بھی پہنانا شروع کر دیں لڑکی کو, وہ بھی نہیں بالکل مناسب ہے. یہ نہیں سوچیں کہ میں 10 سال کی عمر میں اسکارف پہناؤں گی یا 12 سال کی عمر میں پردہ کراؤں گی. تو یہ چیزیں میں رکھیں. یہاں پہ میں نے دیکھا تھا کہ ابھی کسی نے ہاتھ اٹھایا ہوا تھا, نائمہ شعیب صاحبہ نے ہاتھ اٹھایا تھا. نائمہ اگر آپ کوئی کوشچن کرنا چاہتی ہیں تو آپ کوشچن کر لیں. میرے خیال سے شاید وہ میوٹ ہے. اس کے علاوہ کوئی اور کوشچن ہو آپ بس. ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے مجھے جو میسیجز مل رہے ہیں یہاں پہ لوگوں نے کافی انکریج کر رہے ہیں ہمیں کہ اس طرح کے سیشن اور ہونے چاہیے, تو میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمیں اور وقت دیجیے گا, اور اسپیسیفکلی جو بھی ٹاپک آپ سمجھتے ہیں کہ ریلیونٹ ہے, کیونکہ آپ تو اس فیلڈ میں آئے دن لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں جس ٹاپک کو آپ خود سمجھتے ہو کہ یہ ٹاپک ہمارے معاشرے کے لیے بہت یوزفل ہو سکتا ہے, تو وہ آپ خود ہی سلیکٹ کر کے مجھے بتا دیجیے گا, اور اس کو جو ہے وہ ہم انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے. جیسے میں نے مختلف موقعوں پہ بھی لوگوں کو بتایا کہ یعنی یہ سیشن جو ہوتا ہے اس کا پرپز مینلی آپ کو ایک ان بائس قسم کا اوپینین دینا ہوتا ہے, اور اس میں آپ اپنے خود شامل ہوں, دوسروں اپنے جو لوگ ہیں دوست احباب ہیں ان کو بھی شامل کرنے کی کوشش کریں. اور ایک نمبر میں نے وہاں دیا ہوا ہے اس لنک کے اندر, جو میرا نمبر ہے, اس میں یورولوجی کے سوالات میں خود جواب دے دیتا ہوں, خود یورولوجی میں. اس کے علاوہ بھی کوئی کوشچن ہوتا ہے تو میں ریلیونٹ لوگوں سے بات کر کے ان کو گائیڈ کر دیتا ہوں کہ آپ اس سے بات کر لیں, اس سے آدمی سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو بلا تکلف آپ کے لیے ایک سروس موجود ہے, اس کو آپ یوز کریں. اور اس کے علاوہ اگر کوئی اور کوشچن ہو یا ڈاکٹر صاحب آپ کچھ اور کہنا چاہیں تو اس کے بعد پھر ہم اس کو سیشن میں کلوز کر دیں گے. جی ڈاکٹر ضیاء,
जज़ाकुमुल्लाह खैर, आपने बड़ी खूबसूरती से आपने ये सेशन आपने ऑर्गेनाइज किया और अल्हम्दुलिल्लाह इसको आप एक अरसे से कर रहे हैं अपना। मैं आज पहली दफ़ा शामिल हुआ हूँ और मुझे मेरे अपने लिए भी ये बात, और ये ऐसी चीज़ है कि इस हवाले से बहुत बात हो सकती है। मैं ख़ास तौर पे मुझे थोड़ी इस हवाले से है कि मैं जब ये इस तरह की बात ख़ास तौर पे अपनी कम्युनिटी के लोगों में, कभी-कभार हम मस्जिद के हवाले से भी लोगों को में कर रहे होते हैं। मेरी कोशिश है कि इसको हम ख़ास तौर पे हमारे जो हमारा जो मेल हमारा तबका है, जो मर्द हज़रात हैं, लड़के जो हैं, उनके लिए, ताकि उनके रवैयों में बेहतरी आए। तो इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि मैं इस हवाले से मज़ीद सेशन भी जो है वो वक़्तन फ़वक़्तन आपके सामने हाज़िर होता रहूँ और इस पे हम बात करें। और कभी-कभार एक हम सेशन करते हैं सिर्फ़ सवालात-जवाबात का। उसमें सिर्फ़ ये है कि आपका कोई भी सवाल जो है वो बच्चों की नफ्सियात के हवाले से, बच्चों के मसाइल के हवाले से हो, तो हम उस पे इंशाअल्लाह हम बात कर सकते हैं। सर, तो कोई और सवाल करना चाह रही हैं आपसे? जी, जी, पूछिए। जी, कहिए। हाँ, खान है जी, जी। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व जी, बरकातहू। वालेकुम डॉक्टर साहब, अस्सलाम। अभी बुलिंग से रिगार्डेड आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, जज़ाकल्लाह। बस एक छोटा-सा उसमें एक क्वेश्चन ये है, क्योंकि ये बहुत के लिए ये वाला प्रॉब्लम है, वो ये कि जब हम बुलिंग से रिलेटेड अपने बच्चे की परेशानी अथॉरिटी के पास लेके जाते हैं, तो बच्चे इस बात को मना करते हैं, और उसका रीज़न यही होता है कि अक्सर ये देखने में आया है, जब टीचर से बात की जाए या स्कूल को रिपोर्ट की जाए, तो बच्चे बाद में और प्रॉब्लम में आते हैं, क्योंकि वो बुली जो है वो उनको पता चल जाता है, तो वो उनके लिए मज़ीद प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। अब इस सिलसिले में बताएँ कि हम बच्चों को ही किस तरह से वो कॉन्फिडेंस दें और क्या स्टेप्स लेने चाहिए? मुझसे हाँ, बताते नहीं। भी नहीं है और हमें कहते नहीं बता। अच्छा, ये बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा, और इसकी मैं आपको मतलब मैं इसको ऐसे बताना चाहूँगा कि ये एक कॉमन प्रॉब्लम है कि बुली जो है वो आपको, बच्चे को इस हद तक डरा देता है कभी-कभार कि बच्चा किसी से भी बात करते हुए घबराता है। अगर आपका अपने बच्चे के साथ रिलेशनशिप जो है वो हेल्दी है और बच्चा आपसे हर बात कर लेता है, तो बच्चा आपको, तो फिर आप उसको जब लेके जाते हैं, तो जब अथॉरिटीज़ के पास लेके जाते हैं, तो उसका 2 ही नतीजे होते हैं ना। एक तो ये कि अथॉरिटीज़ उसको सख्ती से नोटिस लें और उस बुली को भी बुलवाएँ, उसके वालिदैन को बुलवाएँ और उसको उसको जो है सरज़निश की जाए और उसको उसको मॉनिटर किया जाए। अनफॉर्च्यूनेटली सिस्टम इतना ज़्यादा जो है ओवरवेलम्ड हुआ है आजकल कि अक्सर टीचर हज़रात जो हैं, वो उस पे पूरी तवज्जो नहीं दे पाते। और वो पूरी तवज्जो ना देने की वजह से वो बच्चा जो है वो समझता है कि व्हाट इज़ द पॉइंट, वो अगली दफ़ा आपसे भी नहीं बात करता। तो अपने बच्चे को ये कॉन्फिडेंस आप दिए रखें और फिर देखिए यहाँ पे एक पूरा सिस्टम है और उस सिस्टम को आप समझें। और वो सिस्टम ये है कि आप टीचर के पास जाते हैं, टीचर ने नहीं बात की, आप सैनिकों के पास चले जाइए, अगर आप हम यूके आपकी आवाज नहीं आ रही, म्यूट हो गई है, मेरे ख्याल से आपने म्यूट कर दिया है। अच्छा, सॉरी, वो खुद ब खुद म्यूट हो गया, सॉरी। तो कहाँ तक बात हुई थी? सॉरी, मुझे नहीं पता अब। आप सैनिकों के पास चले जाएं, आपने ये कहा था जी, सैनिकों के हाँ, पास। मैंने कहा था कि आप टीचर से बात करते हैं, सबसे पहली बात जो है ना, आप स्कूल से माँगें कि बुलिंग जो है उसकी पॉलिसी क्या है, उसको मैनेज करने की। हर स्कूल की जो है ना, ये एक लीगल रिक्वायरमेंट है। और उसको उसमें उसमें सारे आपको वो दिए होते हैं, जो है नंबर्स दिए होते हैं, और फिर आप हेड टीचर से बात करें। और फिर एक और चीज़ है, उसको, अब उसका शायद नाम कुछ बदल गया, वो कहलाती है हर काउंसिल, हर शहर में पेरेंट पार्टनरशिप एक होती है। ये एक सर्विस है जो काउंसिल प्रोवाइड करती है माँ-बाप को उनके बच्चों की तालीम के हवाले
سے ان کی ایجوکیشن اور ان کی جو ان کے اگر فار ایگزامپل کوئی سروس وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور وہ سروس ان کو خاص طور پہ اسکول کے ایجوکیشنل انوائرمنٹ میں وہ چیز ان کو نہیں مل رہی، تو یہ لوگ آپ کے بیہاف پہ اسکول کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، اور اگر یہ لوگ شامل ہو جائیں تو اس میں اسکول کی ریٹنگ کو فرق پڑتا ہے، تو وہ اس کو پھر سیریسلی لیتے ہیں۔ آپ میوٹ ہیں میرا خیال ہے۔ اگر آپ یو کے میں بیسڈ ہیں تو مینٹ کے جی نام سے مسلم انگیجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے، اس کے اندر بھی آپ ان کو بھی اس میں ہیلپ کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ یہ کافی مشکل ایریا ہے بلنگ کا۔ سب سے اہم چیز وہی ہے جو کہ اس کو ایک پرسسٹنٹلی لیول پہ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کا کوئی ایسا میجک سولوشن نہیں ہے کہ ایک دن میں آپ کیپسول دے کے اس کا حل کر لیں گے۔ اس میں ایک مختلف فورمز ہیں، مختلف طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کبھی جو بلی کر رہا ہوتا ہے وہ بڑا اگریسو ہوتا ہے اور وہ بچے کو بہت زیادہ مشکل میں ڈال دیتا ہے، تو یعنی بہرحال ایسی چیزیں ہیں کہ اس کا حل موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی اور اگر میں ایک جی چیز اس میں پین کروں، ایک تو یہ کہ اس میں کیونکہ بولنگ بچے ہی کرتے ہیں نا، تو سم ٹائمز جو بلیڈ ہوتے ہیں وہ بھی بلی کرتے ہیں، تو مجھے فیل ہوتا ہے کہ جیسے اپنے بچوں کو بھی کہیں کہ بیٹا تم کسی سٹیج پہ محسوس کرتے ہو کرا کرو کہ کہیں تم تو بلی نہیں کر رہے، اور جو بلیڈ ہوتے ہیں ان کو سپورٹ بھی کرو تم۔ نہیں، یہ آپ نے بہت بہت اچھی بات کی ہے ماشاءاللہ۔ اکثر جو بلیڈ ہوتے ہیں وہ دو چیزیں ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ، خاص طور پہ یہاں کے ماحول میں ویسٹ میں ہوتا ہے، وہ کسی سٹیج پہ جو ہے وہ خود بھی بلی ہوا ہوتا ہے، اور جو ابیوز ہوا ہوتا ہے وہ کسی سٹیج پہ خود بھی ابیوزر بن جاتا ہے۔ تو یہ وہی والی بات ہے کہ جو ہم نے اس فینومینا کو سمجھنا ضروری ہے۔ اور ایک تنظیم ہے جو ینگ مائنڈ کے نام سے ہے، یہ ایک والنٹری آرگنائزیشن ہے، اور جو کہ آپ کو مختلف حوالوں سے آپ کو وہ بتا سکتے ہیں۔ اس ملک میں خاص طور پہ برطانیہ میں تقریباً والنٹری آرگنائزیشن ہر کنڈیشن کے لیے، ہر چیز کے لیے ہیں، یقیناً بلنگ کے لیے بھی اس طرح سے ہیں، لیکن ینگ مائنڈ بیسیکلی تو اس حوالے سے ہے کہ بچوں کی جو ان کی سائیکولوجیکل پرابلمز ہوتی ہیں، اس حوالے سے وہ آپ کو گائیڈ بھی کر سکتے ہیں۔ جیسے اگر آپ کو سروسز آپ کے شہر میں جو ہیں آپ ان سے فرسٹریٹ ہو رہے ہیں تو یہ سروسز آپ کو ہیلپ کر دیتے ہیں۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ اکثر ہمارے لوگ نہیں کرتے، میں نے گوروں میں یہ چیز کامن دیکھی ہے کہ آپ کو کوئی مسئلہ چل رہا ہے ایک سروس کے ساتھ یا اسکول کے ساتھ اور وہ نہیں حل ہو رہا، تو اپنے جو ممبر آف پارلیمنٹ بھی ہے اس کو خط لکھیے۔ اس کا خط جب آ جاتا ہے نا تو پھر ایک دھماکہ سا ہو جاتا ہے۔ مطلب سروسز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے ایک دفعہ جو ہے وہ نک کلیگ جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے شیفیلڈ میں، اس کا ایک دفعہ لیٹر آیا، اس وقت وہ ڈپٹی پرائم منسٹر تھا، ایک بچے کے بارے میں کہ جی اس کو سروسز نہیں مل رہی۔ اب وہ چونکہ ویٹنگ لسٹ تھی، میں نے اس کو جواب دے دیا، لیکن اس کے بعد چیف ایگزیکٹو کا جو ہماری ٹرسٹ کے ہیں اس کا فون آیا کہ یار عمران اس کو کسی طرح سے کرو۔ میں نے کہا جی میں نے نہیں کرنا، کلینکل سائیکولوجسٹ نے دیکھنا ہے، میں تو دیکھ ہی رہا ہوں۔ اب کلینکل سائیکولوجسٹ کہہ رہے ہیں ہماری 6 مہینے کی ویٹنگ لسٹ ہے، اس کو آپ ایڈریس کریں گے نا، میں تو نہیں کر سکتا، یہ سروس لیول ایشو ہے۔ تو یہ بات پتہ چل گئی، تو اس کے باوجود اس بچے کو انہوں نے اٹھا کے نیچے سے انہوں نے اوپر ڈال کے وہ کلینکل سائیکولوجسٹ کو کر کے، تو یہ چیزیں ایسے بھی ہو جاتی ہیں، حالانکہ یہ غلط ہے اصولی طور پہ، لیکن اس ملک میں یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ نہیں بالکل، آپ بالکل یعنی آپ نے صحیح پوائنٹ ریز کیا کہ ایم پی جو ہے بہت اسٹرانگ ہے اور بڑے پاورفل ہوتے ہیں اس معاملے میں، بالکل نہیں، کوئی اس میں شک کی بات نہیں۔ تو میرے خیال سے محمد وسیم ہے، یہ آخری کوشچن ہوگا کیونکہ ٹائم ہم نے کافی اوور رن کر لیا ہے۔ یہ آخری کوشچن ہے ڈاکٹر محمد وسیم کی طرف سے۔ جی ڈاکٹر محمد وسیم۔ ڈاکٹر محمد وسیم آپ ان میوٹ کر کے کوشچن کر لیں۔ اچھا کچھ پرابلم ہو رہا ہے، چلیں ڈاکٹر صاحب جی السلام علیکم جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پہلے تو بہت بہت شکریہ اتنے
معلوماتی اور اتنا جس کہتے ہیں میں تو کہوں گا تھراپیوٹک قسم کی ڈسکشن کرنے کا، جس سے کہ یہ باقی لوگوں کی بھی تکلیفیں دیکھ کے احساس ہوا کہ یہ ایک کامن پرابلم ہے اور اس کو جو ہے نا ٹھیک کرنے کے لیے لوگ سوچ رہے ہیں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو سب کو مبارکباد بھی دوں گا اور آپ کے لیے دعائیں بھی دے رہا ہوں۔ سوال میرا یہ تھا کہ آپ نے جیسے بتایا کہ رات کو یا شام کو ایوننگز میں جو ہے نا بچے جیسے پورے دن کو سوچتے ہیں کہ کیا ان کے ساتھ دن میں گزرا، اور ایون ماں باپ بھی بہت مصروفیت کے بعد تھک جاتے ہیں، تو ایوننگ کی اور رات 10-11 تک جو ہے بچے اکثر انٹرنیٹ یا آئی پیڈ یا ٹی وی یا اور قسم کی ایکٹیویٹیز میں مصروف ہو جاتے ہیں، تو ان پیریڈز کے لیے کیا خاص طور پہ مسلم گھرانے کیا ایکٹیویٹیز کریں کہ بچے جو ہے ایک زیادہ اسٹیمولیٹ بھی نہ ہوں اور آرام سکون سے جو ہے نا نیند کی جو ہے نا حاصل بھی کر سکیں، اور ساتھ جو ہے تھوڑے سے مصروف بھی رہیں، یعنی کہ پازیٹیو مینر میں مصروف رہیں۔ یعنی وسیم صاحب آپ کا بہت ہی اچھا سوال ہے یہ، اور خاص طور پہ کیونکہ بچہ جو ہے بڑی جلدی بور ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس کو کسی ایکٹیویٹی میں مصروف رکھیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ ہم سب کو نا انوائنڈنگ ٹائم چاہیے ہوتا ہے، ایسا وقت جب ہم اپنے دن بھر کی جو مصروفیات تھیں ان کو ہم ذہنی طور پہ جو ہے انالائز کر سکیں، پروسیس کر سکیں، اور اس میں جو چیزیں ہمارے لیے مشکل کا باعث تھیں ان کو ہم پروسیس کر کے اس کا حل سوچ سکیں اور آگے بڑھ سکیں۔ اب یہ جو چیز ہے اس کا ایک تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ کوئی ایک ایسی ایکٹیویٹی آپ رکھیں جو کہ، اچھا ایک چیز آپ نے وہ کہی کہ مسلم گھرانوں میں، وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن چونکہ ہم اب جن ماحول میں ہم رہ رہے ہیں، ایون ہمارا اسلامی ماحول تو اب ہمارے اپنے ملکوں میں بھی شاید اب اس طرح سے نہیں ہے جیسا کہ 40-50 سال پہلے ہم لوگوں نے دیکھا یا اس سے پہلے جو نسل ہماری تھی۔ تو اہم چیز یہ ہے کہ ایسی ایکٹیویٹی جو آپ ایز اے فیملی جو ہے آپ سب کو وہ قابل قبول ہے، پسندیدہ ہے۔ جیسے فار ایگزامپل ایک فیملی ہے، وہ شام میں بیٹھ کے وہ کیرم کھیلتے ہیں، یا وہ لوڈو کھیلتے ہیں، یا وہ کوئی مونوپلی کھیلتے ہیں، یا کوئی ایسی گیم کھیلتے ہیں۔ اب میں جیسے آپ کو بتاؤں کہ میرے بچے جب چھوٹے تھے تو ہم نے ایک 5 منٹ کا مدرسہ کے نام سے ایک کتاب ہے جو مفتی محمد شفیع اور حضرت تقی محمد تقی عثمانی مدظ اللہ العالی کی لکھی ہوئی ہے، تو وہ اس میں سے وہ 365 دن کے حساب سے ہر دن کے اسلامی دن کے حوالے سے وہ بات ہوتی تھی، اور وہ بات میں اس کو پہلے پڑھ کے پھر بچوں کے ساتھ ہم اس پہ بات کرتے تھے، اور اس میں کچھ ایسی باتیں ہوتی تھی بچوں کی عمر کے اعتبار سے وہ اس وقت نہیں ٹھیک ہوتی تھی، تو وہ ان کو میں چھوڑ دیا کرتا تھا۔ وہ بعد میں جب وہ بچے بڑے ہوئے تو ہم نے اس حوالے سے بات کی، تو بچے کی ذہنی سطح کو اور اس کی ذہنی استعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کوئی ایک ایسی چیز کر سکتے ہیں جہاں پہ آپ اس کو زیادہ آسان لفظوں میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو حدیث کو ایک حدیث پڑھیں، اور حدیث کو پڑھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے اس پہ کیا جائے۔ جیسے میں نے وہ بات کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے، مرد وہ ہے جو اپنی عورتوں سے اخلاق میں بہترین ہے۔ اب اگر اس پہ ہم عمل کرنے کا سوچ لیں کہ میں نے اب ہر حال اس پہ عمل کرنا، اب دیکھیے گا کہ اس کے ثمرات جو ہیں نا وہ سمیٹے نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ بات بہت اہم ہے۔ اچھا، اگر آپ کوئی ٹی وی پہ کوئی پروگرام، آپ لوگ بچوں کا کوئی پروگرام، ایک یہ بھی کریں کہ بچے اگر کوئی ٹی وی کا پروگرام دیکھتے ہیں، آپ کو شاید وہ پسند نہیں بھی ہے، تو آپ پھر بھی تھوڑا وقت اگر ان کے ساتھ کرتے ہیں اور اسی دوران آپ ان کو ایکسپلور کرتے ہیں، ان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ اگر ان کے دن بھر کی کوئی فرسٹریشن تھی تو وہ آپ کے سامنے بات کہہ کے ہلکے پھلکے ہو جائیں، تو آپ ان کو یہ موقع دے سکیں۔ اور پھر رات، جیسے میں نے کہا کہ جیسے کھانے کا اگر آپ ایک وقت مقرر کر لیتے ہیں، سونے کا ایک وقت مقرر کر لیتے ہیں، اور یہ بات اہم ہے
कि अगर 10 बजे बच्चा आपका सोने के लिए चला गया, अगर आप भी 10 बजे अपने कमरे में चले जाते हैं, भले आप उसके बाद 11 साढ़े 11 बजे सोएं, लेकिन बच्चा आपको रोल मॉडल के सूरत में देखता है, और वो देखता है कि मेरे माँ बाप ने मुझे 10 बजे बेड में कर दिया और मुझे खुद भी चले गए हैं अपने कमरे में, तो फिर बच्चा आपकी बात सुनेगा भी और उस पर अमल करने की भी कोशिश करेगा इंशाल्लाह। मेरे ख्याल से आदिल साहब आपका क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसको अगले हफ्ते के लिए मौखर कर देता हूँ, क्योंकि अब हम बहुत ज्यादा ओवर रन हो चुके हैं। इतनी देर तक हम कभी रन नहीं करते, क्योंकि बाकी लोगों के लिए एक होगा कि ये प्रोग्राम चलता चला जाता है। मैं माजरत चाहता हूँ इसके लिए, और आप अगर चाहें तो क्वेश्चन मुझे बाद में आप भेज दीजिएगा, आपके पास मेरा व्हाट्सएप नंबर है, तो मैं डॉक्टर साहब को फॉरवर्ड कर दूंगा। तो जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप मुझे जरूर बताइएगा डॉक्टर इमरान, आप नेक्स्ट टाइम जो भी सेशन का टॉपिक हो, ताकि उसको हम सर्कुलेट कर दें, क्योंकि यकीनन बहुत सारे लोगों ने इसमें इंटरेस्ट लिया है, और इंशाल्लाह सिलसिला चलता रहेगा। जी जज़ाकल्लाह खैर, इंशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जज़ाकल्लाह। शुक्रिया जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर। मैं इंशाल्लाह आपको जल्दी बता दूंगा कि दोबारा हम नेक्स्ट सेशन कब कर सकते हैं। तो बाकी मैं तमाम हाजरीन का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से निकाल के वो आज शामिल हुए, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि ये उनके लिए मुफीद साबित हुआ होगा, और अल्लाह करीम हमारे सब के लिए इसको जो है सदका के तौर पे कबूल फरमा ले। आमीन। आमीन सुमा। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, वालेकुम अस्सलाम।